अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ बहनों, आज जिन आयतों पर हम तदब्बुर और तफक्कुर करने वाले हैं वो आयतें सूरह आल इमरान की 133 से लेकर 136 आयत तक है। इन खूबसूरत आयतों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जन्नत की तरफ दौड़ने का हुक्म दे रहे हैं। ऐसी जन्नत जिसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन की सी है। इसके बाद मोमिनों के बारे में कुछ खसलतें बयान की गई हैं और आखिर में फिर दोबारा जन्नत का जिक्र है। आइए देखते हैं ये खसलतें कैसी हैं और ये कौन से लोग हैं जिनके लिए जन्नत का जिक्र एक बार नहीं 2 बार किया गया है। आयत नंबर 133 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा अस्समावातु वल अर्द उइद्दत लिलमुत्तक़ीन। और दौड़ चलो अपने रब की बख्शिश और उसकी जन्नत की तरफ जिसकी वसात आसमानों और ज़मीन जैसी है, जो मुत्तक़ीन के लिए तैयार की गई है। मेरी बहनों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी इस अजीम किताब में हमें बहुत से अहकाम देते हैं, नमाज पढ़ने का, रोज़ा रखने का, लेकिन इस प्यारी आयत में हमें जन्नत की तरफ जाने का हुक्म दिया जा रहा है। कितना ही प्यारा हुक्म है ना। उससे पहले लेकिन एक और चीज़ का जिक्र है और वो है मग़फ़िरत, बख्शिश की तरफ दौड़ो। इससे मालूम चलता है कि कौन सा रास्ता जन्नत की तरफ ले जाता है, बख्शिश मांगने का, तौबा और इस्तिग़फ़ार करने का। मेरी बहनों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस जन्नत की यहाँ पर सिर्फ एक ही खसलत बयान करते हैं और वो है कि उसकी वसात, उसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन जितनी होगी। मतलब क्या हुआ? मतलब कि इतनी बड़ी कि इंसान उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता। और ये जन्नत जो है तैयार कर दी गई है, मतलब एकदम रेडी है। किसके लिए? मुत्तक़ीन के लिए। अगली आयत में मेरी बहनों अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन मुत्तक़ीन की कुछ सिफ़ात बयान करते हैं। आइए देखते हैं कि ये कौन सी सिफ़ात हैं। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्राइ वल्काज़िमीनल ग़ैज़ वल्आफ़ीना अनिन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। जो हर हाल में अपना माल खर्च करते हैं, ख़्वाह बदहाल हों या खुशहाल हों, जो गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं, ऐसे नेक लोगों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत पसंद करता है। अज़ीज़ बहनों, इन खसलतों में से सबसे पहली खसलत जो यहाँ पर बयान की गई है वो ये है कि वो खर्च करते हैं, जो हर हाल में खर्च करते हैं। मतलब उनकी एक आदत होती है कि जब हो सके वो खर्च करते हैं अल्लाह की राह में, चाहे उनके पास पैसे हों या ना हों। जब उनको मौका मिलता है वो खर्च करते हैं। दूसरी खसलत जो बयान की गई है वो ये है कि वो गुस्से को पी जाते हैं। गुस्सा पीने से क्या मुराद है? मतलब ये है कि जब उन्हें इतना गुस्सा आ जाता है कि वो बस रिएक्ट करने वाले होते हैं या बदला लेने वाले होते हैं, तो वो खुद को कंट्रोल कर लेते हैं। किसके लिए? अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए। उनके पास अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से इतना सेल्फ कंट्रोल रहता है। जो तीसरी खसलत बयान की गई है वो ये है कि वो दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं। मतलब अगर कोई उनके साथ ज़्यादती करता है तो वो माफ़ कर देते हैं। मेरी बहनों, माफ़ करना और अरबी का वर्ड आफ़ू, इसके अंदर थोड़ा सा फ़र्क है और मेरे ख़्याल से ये हमारी अंडरस्टैंडिंग में ही फ़र्क है। आफ़ू का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि इंसान मोहब्बत के साथ इस तरह किसी को माफ़ कर दे कि वो उसकी ख़ता को भूल जाए। हम भी तो माफ़ करते हैं, लेकिन क्या आफ़ू करते हैं? क्या हम भूल जाते हैं? सोचने की बात है। इन सारी नेकियों को मेरी बहनों अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत पसंद करता है और उसको एहसान का दर्जा देता है। और अल्लाह नेकी करने वालों को पसंद करता है, एहसान करने वालों को पसंद करता है। मेरी बहनों, गौर करें कि पिछली आयत में मुत्तक़ीन की बात हो रही थी और इस आयत में उसी की कंटिन्यूएशन है, लेकिन मुत्तक़ीन को मुहसिनीन यानी एहसान करने वाले कहा गया है। इसका मतलब क्या हुआ कि इंसान के अंदर अगर तक़वा है तो इस तक़वा को उसकी ज़िंदगी में नज़र आना चाहिए। किस तरह? इन खसलतों के ज़रिए कि वो एहसान करे, गुस्से को काबू में रखे और माफ़ करे। अगर वो ऐसा करता है तो इस मुत्तक़ी को इस्लाम का सबसे ऊंचा दर्जा यानी एहसान नसीब होता है।
اور ان احسان والوں سے کون محبت کرتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی۔ اگلی آیتوں میں میری بہنوں اللہ سبحانہ و تعالی انہی مومنین کی کچھ اور خصلتیں بیان کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون۔ اور جن کا حال یہ ہے کہ جب کبھی کوئی فحش کام ان سے سرزد ہو جائے یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھیں تو فوراً اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہے، اور وہ جان بوجھ کر اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے۔ میری بہنوں چوتھی خصلت جو ان مومنین کے بارے میں بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جب کبھی غلطی سے ان سے فحش کا کوئی کام ہو جائے، بغیر سوچے غفلت سے وہ فحش کا کوئی بھی کام کر بیٹھیں۔ شرعی اصطلاح میں فحش ہر اس کام کو کہتے ہیں جو زنا یا بدکاری کی طرف لے کر جاتا ہے، اب چاہے وہ نظروں سے کوئی ایسی چیز دیکھ لینا یا موبائل میں کچھ دیکھ لینا، زبان سے بیجا الفاظ نکل جانا یا فحش گانے گانا، ایسی کوئی بھی چیز جو بدکاری کی طرف لے جاتی ہے وہ فحش کہلاتی ہے۔ تو یہ لوگ اگر ایسا کوئی کام کر دیتے ہیں یا پھر ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، کوئی برا کام ہو جاتا ہے، چھوٹے موٹے گناہ، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ فوراً اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں یاد آ جاتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اسی وقت توبہ اور استغفار کر لیتے ہیں۔ عزیز بہنوں، اس آیت میں ہمارے لیے بہت بڑے بڑے سبق ہیں۔ سب سے پہلا تو یہ کہ متقی ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کوئی غلطی نہیں کرتا۔ میری بہنوں غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت میں اس بات کو واضح طور پر بیان کر رہے ہیں، کیونکہ یہ خصلتیں کن کی ہیں؟ مومنوں کی بتائی جا رہی ہیں۔ غلطیاں میری بہنوں وہ تو ہونی ہی ہیں، لیکن امپورٹنٹ کیا چیز ہے؟ امپورٹنٹ یہ ہے کہ غلطی کے بعد انسان کیا کرتا ہے۔ دوسری چیز جو اس آیت سے ہم سیکھتے ہیں میری بہنوں وہ یہ ہے کہ یہ آیت ہمارے لیے ایک امید کا ذریعہ ہے۔ ہم سب متقی بن سکتے ہیں اپنی غلطیوں کے باوجود۔ یہ متقی جب ان سے غلطی ہوتی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ فوراً اللہ کو یاد کر لیتے ہیں اور اپنی غلطی کی معافی مانگتے ہیں، اور صحیح میں اس رحمان اور رحیم کے سوا اور غلطیاں معاف کرنے والا کون ہے؟ تیسری چیز یہ ہے میری بہنوں کہ شیطان جو ہے وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ یہی چاہتا ہے کہ ہم اس کی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے نا امید ہو جائیں، لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ سے معافی مانگنی ہے، اور اس کے ساتھ اور کیا کرنا ہے؟ آیت میں آگے آتا ہے لم یصروا، وہ اپنے گناہوں پر اصرار نہیں کرتے۔ مطلب ایک بار غلطی ہو گئی، پھر توبہ کرنے کے بعد دوبارہ اس گناہ پر نہیں لوٹتے۔ غلطی میری بہنوں ایک بار ہوتی ہے، اور اگر وہی بار بار ریپیٹ ہو تو وہ کیا ہو جاتی ہے؟ عادت بن جاتی ہے، اصرار بن جاتی ہے۔ پھر میری بہنوں اس پیسج کی آخری آیت جو ہے اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان لوگوں کو خوشخبری دیتے ہیں اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ونعم اجر العاملین۔ ایسے لوگوں کی جزا ان کے رب کے پاس یہ ہے کہ وہ ان کو معاف کر دے گا اور ایسے باغوں میں انہیں ڈال دے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہاں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور کیسا اچھا بدلہ ہے نیک عمل کرنے والوں کا۔ غور کریں میری بہنوں کہ یہاں ایک جنت کی نہیں، یہاں کئی جنتوں کی بات ہو گئی ہے، اور اس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جنت کی ڈھیر ساری خوبیاں بیان کرتے ہیں کہ نیک عمل کا بدلہ کتنا ہی اچھا ہے۔ صحیح میں میری بہنیں اللہ اکبر، اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے والا بنائے۔ عزیز بہنوں ان آیتوں سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ ایک متقی، ایک پرہیزگار انسان تبھی محسن بن سکتا ہے جب وہ اپنے اندر کی تقوی کو عمل میں لائے۔ دوسرا یہ کہ وہ یہ ساری کوالٹیز جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر بیان کی گئی ہے اس کو اپنے اندر پیدا کرے، لوگوں پر خرچ کرے، غصے کو قابو میں رکھے، دوسروں کی غلطیاں معاف کرے، اور جب کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کر کے اس گناہ کی طرف پھر نہ لوٹے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ
हमें ये एहसास दिला रहे हैं कि गुनाह सबसे होते हैं, लेकिन एक मोमिन अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होता। मेरी बहनों, हम गलती करके कहाँ जाएंगे? अल्लाह की तरफ ही जाना है ना। हम बिल्कुल उस बच्चे की तरह हैं जो माँ अगर नाराज हो जाए और डांट या मार भी दे तब भी माँ ही के पास जाते हैं। चौथी बात ये है कि फिर जब हम तौबा करते हैं और अपने रब की तरफ लौटते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जन्नतों की खुशखबरी देते हैं। बेशक मेरी बहनों, तमाम तारीफें उस रहमान रहीम और बहुत ही मोहब्बत करने वाले रब की है। और आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।